बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मारिया अली, आप देख रहे हैं मेरा चैनल। बहुत बड़ी डेवलपमेंट्स के साथ आज की वीडियो बना रही हूं। यकीन करें कि आपकी रूह काम जाएगी, आपके पैरों तले से ज़मीन निकल जाएगी कि ज़ारा काज़मी के साथ इन दरिंदों ने क्या कुछ किया। आज की वीडियो आपने ज़रूर पूरी देखनी है, क्योंकि जो बातें हम पहले दिन से कर रहे थे आज वो सारी की सारी प्रूफ हो गई हैं। ज़ारा काज़मी का निकाह हुआ ही नहीं था। जी हाँ, मैं कह रही हूँ कि ज़ारा काज़मी का निकाह नहीं हुआ था। पहले भी मेरा यही स्टांस था कि बच्ची का निकाह नहीं हुआ, और अब खुद कह दिया गया है बच्ची का कोई निकाह नहीं हुआ। सारी ड्रामेबाजियां थी, बेगैरती थी। इन जलील लोगों ने जो जो हरकतें की हैं, यकीन करें एक एक चीज सबूत के साथ जो है वो पहुंच रही है हम तक, और हम आपको बताएंगे, हमको दिखाएंगे कि किस तरह से इन दरिंदों ने जो है एक बच्ची की जिंदगी बर्बाद करने की कोशिश की। बच्ची का कोई निकाह नहीं हुआ। कोई निकाह खां जो बातें कर रहा था वो बिल्कुल सही कर रहा था। निकाह खां जो है इनके काबू में नहीं आया था, मैं आपको बताऊंगी। अच्छा जी, और भी बहुत सारी चीजें हैं कि बच्ची को पूरे के पूरे प्रोसीजर में क्लोरोफॉर्म जो है वो लगा कर रखा गया, उसको सुंघाया जाता था। जितने फैब्रिकेटेड इंटरव्यूज किए जाते थे, जितनी जो है उससे बयानात दिलवाए जाते थे, जितनी जगह पर उसका अंगूठा लगवाया जाता था, वो सब बच्ची को नशा आवर अद्वियात क्लोरोफॉर्म जो है वो सुंघाया जाता था। अब आप मेरी पूरी की पूरी सारी पिछली वीडियोस उठा के देख लें, जिसमें मुझे लान तान की जाती थी इन दरिंदों की जानिब से कि जी मारिया झूठ बोल रही है। हा। आप एक एक वीडियो उठाए, मैंने जो जो बातें कही थी वो अब एक एक बात सच्ची साबित होगी। जिस तरह से मैंने नूर मुकद्दम केस को रिपोर्ट किया था, बाद में उस दरिंदे ने हर उस चीज को साबित किया था जो मैं बातें बोल रही थी, जो मैं आपको बता रही थी। इसी तरह ज़ारा काज़मी केस में भी जो एक एक इल्जाम, किसी पर इल्जाम लगाना आसान नहीं होता, एक एक बात जो कही गई वो पूरी होगी और सबूतों के साथ बच्ची खुद रखेगी। बच्ची प्रेस कॉन्फ्रेंस करेगी तो इन दरिंदों के भयानक चेहरे जो है वो बेनकाब करेगी। मैं आपको बताती चलूं कि आज सुबह जब बच्ची उठती है तो बच्ची बेहद रिलैक्स थी। बच्ची बहुत महीनों के बाद सुकून से सोई है, और यकीन करें कि मेहदी भाई भी जब अदालत में पहुंचते तो बड़े रिलैक्स हैं। वो कहते हैं कि जी मुझे तो ऐसा लगता है कि मैं 8-9 महीनों के बाद जो है वो सोया हूँ। बच्ची बड़ी रिलैक्स उठती है, बच्ची अपने कमरे में सोई, और आपने देखा है कि बच्ची का रहन सहन जो उसको उसके वालिदैन की जानिब से दिया गया उसमें, और जो ज़हीर नेक्सस की जानिब से दिया गया उसमें ज़मीन आसमान का फ़र्क था। बच्ची बहुत ही सुकून से अल्हम्दुलिल्लाह पूरी नींद करके उठी, और बच्ची ने अपने वालिदैन को बड़े खुशगवार माहौल में एक एक बात बताई है। बहुत सारी बातें हैं जी, बहुत सारी बातें हैं। अभी रुको, ज़रा सब्र करो, आहिस्ता आहिस्ता बताऊंगी। ये ना हो कि ये वाली वीडियो जो है इसके बाद ही मरोड़ उठना शुरू हो जाए और जो है वो चूहे मार गोलियां खाना शुरू कर दे। तो आहिस्ता आहिस्ता बताएंगे, आहिस्ता नेक्सस को बेनकाब करेंगे। बच्ची जो है वो अब तुम्हारे चुंगल से तो निकल चुकी है। बच्ची तो अब सच बताएगी, बच्ची तो अब बताएगी कि क्या कुछ तुम लोगों ने किया। बच्ची ने तो बताया कि कोई निकाह नुका कोई नहीं हुआ, सब कुछ ड्रामेबाजियां थी। बच्ची को क्लोरोफॉर्म सुंघाया जाता था। बेगैरत लोगों, इतने जलील लोग हैं, हमारे पास वो सारे फैब्रिकेटेड इंटरव्यूज मौजूद है जिसमें बच्ची जो है वो नशे में झूम रही है, और ये दरिंदा जो शोहर बनने का नाटक करता रहा है इतने 9 महीने, वो मुल्जिम जो है, बल्कि मैं तो कहती हूँ मुजरिम है, वो हाथों से बच्ची को कंधे मार मार के उठाया करता था। बच्ची नशे में होती थी, और मैं कहती थी, मैं आप लोगों को बोलती थी कि बच्ची की जो बर्थडे वाला सारा का सारा ड्रामा रचाया गया है वो बच्ची को नशा देकर रचाया गया है। मैंने आपको बताया था कि जो लाइव में बिठाया गया 2-2.5 घंटे बच्ची जो है वो नशे में धुतती, उसको क्लोरोफॉर्म सुंघाया जाता था। मेरे पास तो और भी बहुत बड़े बड़े सबूत हैं, लेकिन मैं कहती हूँ कि ये ना हो कि एक ही दिन में बंदा सबूत दे दे, एक ही दिन में इंसान चीज़ें दिखा दे तो जो है इनका पेट खराब हो जाए। इतनी आराम से बात नहीं करते जी, हमारे राब्ते होते हैं। इन्वेस्टिगेटिव एजेंसीज जितनी हैं उनके साथ मैं राब्ते में रहती हूँ। ऐसे मुंह उठा के जो है इतनी बड़ी बड़ी बातें नहीं कर देते। अल्हम्दुलिल्लाह आप मेरे जितने केसेस उठा के देखें, बहुत सबूतों के साथ बात की है, बहुत आखिरी तोड़ तक छोड़ कर आई हैं उन केसेस में। मुल्जिमान को जो है सजाएं दिलवाई हैं। आप लोग पूछ रहे हैं कि जी इसको सजा नहीं मिलेगी, बिल्कुल मिलेगी। एक बच्ची के साथ इन्होंने जो जुल्म और ज्यादती की है, इनको अंदर जाना पड़ेगा, अंदर ही इनका वलीमा होगा। तो परेशान होने की जरूरत नहीं है, इंशाल्लाह ताला हक और सच की जीत होगी। और एक जो है रास्ता हमने अबूर कर लिया है। तो मैं जो बातें करती थी बड़ी बड़ी, मैं जो आपको बताती थी, वो सब बातें जो है वो प्रूफ होना शुरू हो गई हैं। बड़े अरसे से काम कर रहे हैं जी इन्वेस्टिगेटिव एजेंसीज के साथ, मैं राब्ते में हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, और बिना तहकीक के कोई बात नहीं करती। आप हर चीज उठा के देख लें, हर वो चीज अब प्रूफ होगी जो मैंने अपनी एक एक वीडियो में कही थी। और ये बेगैरत लोग तो क्लोरोफॉर्म सुंघा के नशा और अद्वियात खिला के जो है वो मीडिया पे बयान देते थे। मीडिया में कुछ नहीं होगा, अब होगा अदालत में। अब इनको सजा दिलानी है। बड़ा मीडिया ट्रायल हो गया, बड़ा मीडिया पे आके इन्होंने बकवासियात कर ली, बड़ा मिलियंस में हमने व्यूज ले लिए इंटरव्यू के। बच्ची का इंटरव्यू किसी को नहीं चाहिए, हमें चाहिए आप सजा,
ہم چاہتے ہیں کہ ان درندوں نے جو زہرا کاظمی کے ساتھ کیا وہ عدالت میں جا کے بولے. کوئی میڈیا پہ بٹھانے کی ضرورت نہیں ہے, میڈیا پہ بچی کے انٹرویوز کی ضرورت نہیں ہے. صرف ایک چیز کی ضرورت ہے کہ بچی عدالت میں جا کے ان کے پول کھولے. انہوں نے تو ویوز لینے تھے, انہوں نے تو جو ہے وہ ان کی تو اوقات نہیں تھی عدالتیں فیس کرنے کی. یہ تو بغیرت نیچ قسم کے لوگ ہیں. اپنی بیٹیوں کو بچانا ہے نا تو ان درندوں کو سزائیں دلوانی ہے. اچھا جی, میں آپ کو بتاتی چلوں کہ ان کا کوئی نکاح نہیں ہوا تھا. وہ جو سارا کا سارا پہلے دن سے ان کا نکاح خواہ بکواس کر رہا تھا, میں نے نکاح نہیں کروایا. رائے خرم کے حوالے سے جو کہتے تھے کہ جی واک ان کلائنٹ ہے, اور اس کے بعد جو ہے اس نے سہولت کاری کی, سب چیزیں ان لوگوں نے مل کر کی تھی. کوئی نکاح نہیں ہوا تھا, کوئی وہاں پر گواہ نہیں تھا, اور وہ ان کا نکاح کا صحیح کہہ رہا تھا کہ بھئی میں نے کوئی نکاح نہیں کروایا. یہ انہوں نے پیپرز میرے سگنیچر کے ساتھ وہاں پہ موجود ہے, تو انہوں نے اس کو استعمال کیا ہے. بعد میں انہوں نے اس کو اتنا تنگ کیا, وہ بیچارہ مہینوں جیل میں جو ہے وہ سزا بھگتتا رہا. اس کے بعد ظہیر شبیر جیل میں جاتے ہیں. اس کے بعد ان کو جب بیل مل جاتی ہے تو پھر یہ ان کے ساتھ گیم کھیلتے ہیں. ان کو کہتے ہیں کہ بھئی ہم 1 لاکھ روپے کے مچل کے تم لوگوں کے جمع کروا دیں گے, تم اس بات کو ایکسیپٹ کر لو کہ یہ نکاح ہوا ہے. پھر وہ بیچارہ جو ہے سارا سچ بولنے کے بعد اس کے پاس 1 لاکھ روپیہ نہیں تھا, کیونکہ انہوں نے اس کو پھنسایا تھا. سستی اداکارہ بکواس کرتی تھی کہ جی یہ تو کوئی نکاح خواہ ہی نہیں ہے جس پولیس نے پکڑا ہے, اور بعد میں کہتی ہے کہ جی نکاح خواہ نے تو دیکھیں ایکسیپٹ کر لیا. یہ اتنے جھوٹے مکار لوگ ہیں. میں آپ کو بتاؤں کہ وہ سچ بولتا تھا, نکاح نہیں ہوا, بچی نے ایکسیپٹ کیا, کوئی نکاح کچھ بھی نہیں ہوا, ڈرامے بازی ہے. تو کون سے تنسیخ ہے نکاح, کون سا جو معاملہ ہے, نکاح ہوگا, نکاح ہے تو بھائی ثابت کرو. تم لوگوں نے ابھی تک ثابت کیوں نہیں کیا؟ کیونکہ کوئی نکاح نہیں ہوا تھا, جھوٹ بولتے تھے. اور اسی بات کا ان کو ڈر تھا کہ جیسے ہی بچی آئے گی اور بچی آ کر پول کھولے گی کہ بھئی نکاح تو ہوا ہی نہیں ہے, اس لیے ان کی کوشش تھی کہ والدین سے بچی نہ مل سکے. بار بار ظہیر جو ملنے کی کوشش کر رہا تھا, رومیو جولیٹ ہے, ہیر رانجھا ہے, اپنی بیٹیوں کو بناؤ نا ہیر رانجھا, اپنی بیٹیوں کو کسی کے ساتھ بھگواؤ, اس کے بعد جو ہے بغیر نکاح کے رکھواؤ, پھر پوچھوں گی کہ کون سا رومیو جولیٹ. میرے خیال میں ان کے گھر میں تو نکاح کا کوئی رواج ہی نہیں ہے, اتنے بغیرت اور نیچ قسم کے لوگ ہیں. وہ سستی اداکارہ, اس کے تو پول جتنے کھولے گئے ہیں نا, اس کے تو جو ثبوت میرے پاس موجود ہے کہ اس نے کیا کچھ بچی کے ساتھ کیا ہے, میں آپ کو اگلی ویڈیوز میں بتاؤں گی کہ اس عورت نے بچی کے ساتھ کیا کچھ کیا ہے. وہ جو اتنا یہاں پر رپورٹنگ کرنے کی بجائے نئی ماں بنتی پھر رہی تھی نا, اس کے پیچھے بھی بہت بڑی وجوہات ہیں. میں آپ کو اگلی ویڈیوز میں بتاؤں گی کہ کیا کچھ ان لوگوں نے کیا ہے. بچی نے نا ان کے سارے پول کھول دیے ہیں, یہ بغیرت لوگ ہیں. میں آپ کو بتاؤں کہ آپ نے اپنی بچیوں کو بچانا ہے نا, تو آپ کھڑے رہے مہدی کاظمی کے ساتھ. ابھی آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ جی بچی گھر آ گئی, یہ کیس ختم ہو گیا, ابھی تو شروع ہوا ہے, ابھی تو شروعات ہے. بچی کو تو گھر میں حاصل کرنا تھا, کیونکہ یہ بچی کو ڈرا رہے تھے وہاں پہ. یہ کبھی پگلی ڈاکٹر بھیج رہے تھے, کبھی ظہیر جو ہے وہ ڈرامے بازیاں کر کے بچی کو ڈرانے کی کوشش کر رہا تھا, بلیک میل کرتے رہے یہ. اب تو ابھی کیس شروع ہوا ہے, اور اب آپ نے اگر مہدی کاظمی کا ساتھ نہیں دیا تو ڈیفینیٹلی کوئی باپ جو ہے وہ اپنی بیٹی کے لیے کھڑا نہیں ہو سکے گا. میں نے آپ کو ایک بات سچ پر مبنی بتائی تھی, آپ میری ساری ویڈیوز اٹھا کے دیکھ لیں, آپ کو علم ہو جائے گا. ہمارا دیکھیں تجربہ ہوتا ہے, انسان کا جو تجربہ ہوتا ہے نا, وہ انسان اس کی بیس پر کیس کو لیتا ہے. انسان اپنے تجربے کی بیس پہ جو ہے وہ کیس لے کر چل رہا ہوتا ہے. میں آپ کو بتاتی چلوں کہ بچی جو ہے وہ پہلی بچی نہیں ہے یہ جو اغوا ہوئی ہے. کیوں میں نے اس کیس کو پکڑا, کیوں میں مہدی علی کاظمی کے ساتھ جو ہے وہ سائے کی طرح اس کیس کو رپورٹ کرتی رہی. پہلی بچی اغوا نہیں ہوئی, پہلی بار باپ کھڑا ہوا ہے. ایک باپ کھڑا ہوا ہے پاکستان کی ہسٹری میں, ایک باپ نہ صرف کھڑا ہوا ہے بلکہ اس نے جو ہے اس کیس کو آخری دم تک لڑنے کا فیصلہ کیا ہے. میں بہت خوش ہوں, میں کہتی ہوں کہ ہر باپ مہدی علی کاظمی جیسا ہو, ہر انسان کو مہدی علی کاظمی جیسا بننا چاہیے کہ اگر آپ کی بیٹی کو کوئی اغوا کر لیتا ہے, اس کو بیچ دیتا ہے, اس کو روز لوگ نوچنے کے لیے جو ہے اس کو کہیں پہ بٹھا دیا جاتا ہے, تو والدین کہتے ہیں اپنی عزت کی وجہ سے ہم آگے نہیں بڑھیں گے. لیکن ایسا نہیں ہے, آپ کے جسم کا حصہ ہے, آپ کا خون ہے, آپ ایسے نہیں چھوڑ سکتے اپنے بچے کو. ابھی تو جناب پارٹی شروع ہوئی ہے, آپ نے ابھی بہت ساری چیزوں کو دیکھنا بھی ہے. آپ دیکھیں گے ان درندوں کو, ان کا حال کتنا برا ہوتا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ جی حق اور سچ کی جیت ہوگی. اور میں آپ کو پھر بتاتی چلوں کہ بچی کا نکاح نہیں ہوا تھا, بچی نے بہت کچھ بتا دیا اپنے والدین کو. اور اب یہ کوئی میڈیا ٹرائل نہیں ہوگا, میڈیا پہ آ کے کہانیاں نہیں سنائی جائیں گی درندوں کی طرح. سچے ہیں نا ہم لوگ سچے ہیں تو ہم عدالت میں جائیں گے, اور عدالت میں جا کر ان کو ثبوتوں کے ساتھ جو ہے ننگا کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ.